औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौज़ूद नाज़रीन, इस वक्त उस सफ़र मुअद्दत पर निकले हैं जिसकी हर एक इंसान अपने दिलों की हर धड़कन से लब्बैक या हुसैन की सदा बुलंद करता है। आपका मेज़बान अतहर काज़मी इस वक्त इस सफ़र की उन तमाम मरहलात के साथ आपके साथ रूबरू हिंदुस्तान के उन तमाम लोगों के साथ जुड़ा हुआ है जो इस वक्त हमारे चैनल से जुड़ेंगे। और इस वक्त हमारी खुश नसीबी है कि इस सफ़र में एक अजीम ज़ात जो हमारे साथ हम सफ़र है और इस सफ़र को और ज़्यादा रूहानियत बख्शते हुए हम बात कर रहे हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद अशरफुल गरबी साहब हाफिज़ुल्लाह ताला इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। उनके पैगाम को नशर करते हैं और आज पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ धड़कते हुए दिल हैं और जहाँ हुसैनियत जिंदाबाद और पाइंदाबाद है, आज तमाम दुनिया के लोग जहाँ ज़बानें गुंग हो जाती हैं, सरहदें ख़त्म हो जाती हैं और एक ही ज़बान होती है लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। आइए आगा से रूबरू होते हैं और पैगाम हुसैनियत लेते हैं कि किस तरीके से आज करोड़ों लोग जो ज़ायरे ज़व्वार हुसैन हैं और अपने दिलों की धड़कन से इमाम हुसैन को उस शहादत को कैसे याद करते हैं और पैगाम इंसानियत को आम करते हैं। आगा की खैर मकदम करते हैं और पैगाम के लिए आगा की तरफ रुजू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल इमामुल हुसैन अलैहिस्सलाम यौमुल आशूरा हल मिन नासिरिन यंसुरना हल मिन मुगीसिन युगीसुना। ये सफ़र इश्क, सफ़र मुअद्दत, माशाअल्लाह सबसे पहले तमाम ज़व्वार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जान माल इज़्ज़त आबरू के लिए दुआए खैर करते हैं कि जिस तरह से ये दुनिया के गोशे गोशे से सऊबतें बर्दाश्त करके मशक्क़तें उठा के हर तरफ से करबला का रुख किए हुए हैं, जिसे क़िबला आज़ादी कहा जा रहा है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ आ रहे हैं। हर तरफ से आप इस वक्त जितने भी अच्छे इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं वहाँ पर देखिए एक ही आवाज़ आती है लब्बैक या हुसैन, और एक ही मंजिल की तरफ काफ़िला रवां दवा है। हम तमाम हज़रात जो है इत्तेफ़ाक़ी तौर पर दिल्ली एयरपोर्ट पर मिले हैं। पहले से नहीं मालूम था कि तमाम लोग जो है एक साथ आएंगे। वहाँ लोगों से मुलाकात होती रही और एक काफ़िला बनता रहा और यहीं से उस पैगाम जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तमाम ज़ायरीन अपने ज़ायरीन को याद किया था। इरशाद फरमाया था हल मिन नासिरिन यंसुरना हल मिन मुगीसिन युगीसुना। ये रोज़े आशूरा 61 हिजरी में यह आवाज़ करबला के बन में बुलंद हुई थी कि है जो मेरी मदद करे, है कोई जो हमारी नुसरत करे। अजीज़ों, ये आवाज़ उस वक्त के लिए न थी, उस वक्त के लिए भी थी और क़यामत तक के लिए थी। और यही वजह है ये इमाम के अंसार मिशन इमाम की नुसरत करने वाले दुनिया के गोशे गोशे से जो है समत करबला रवां दवा हैं। और इसी तरीके से हम सबको एक दर्स ये लेना चाहिए कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पैगाम को आम करना है, मकसद करबला को लोगों तक पहुँचाना है। और वाक़यान इतना बड़ा इज्तिमा, आलमी इज्तिमा जिसे अरबईन का इज्तिमा कहते हैं, जो तादाद 2 करोड़ से ज़्यादा होती है, इस साल तो और भी ज़्यादा उम्मीद है कि जिस तरह ख़बरें आ रही हैं इतना पुरसुकून जो है इज्तिमा, लोग चले जा रहे हैं, ना किसी को कोई परेशानी हो रही है, बल्कि हर इंसान ये चाहता है अपनी ताकत अपनी तवानत के एतबार से खिदमत ज़ायरीन इमाम हुसैन में हिस्सा लें। बाज़ इराक़ी तो जिनके घर में ज़ायर का कदम नहीं पड़ता वो रोते हैं और फरियाद करते हैं मौला क्या कोई गलती हो गई है, इस साल कोई ज़ायर जो है हमारे घर में नहीं आया। और यकीनन इन तमाम सफ़र में ईमान की ताज़गी होती है। कितने हम में से ऐसे अफराद हैं, शायद अगर मुबालगा न हो, सब के साथ कुछ न कुछ करामतें, कुछ न कुछ मुअज़्ज़ात होते रहते हैं। हर इंसान ये देखता है कि कितनी ज़्यादा आसानियाँ, कितनी ज़्यादा जो है आसान यानी ये सफ़र हो जाता है, कितनी मदद होती है, गैबी मदद होती है। इससे पता ये चलता है कि ये मिशन इलाही है, इस निज़ाम को चलाने वाला खुदा है।
اور سرکار امام زمان علیہ السلام کے زیر سرپرستی اللہم صلی اللہ علیہ وسلم یہ مشن رواں دواں ہے۔ آگے ہمارے استاد آیت العظمیٰ سید محمد سعید الحکیم رضوان اللہ تعالی علیہ کہتے تھے، وہ کہتے تھے یہ زیارت عربین کا جو نظام ہے کبھی کوئی خیال نہ کرے کہ کسی عالم دین نے جو ہے اس کو منظم کیا، اس کو چلا رہے ہیں، بلکہ اس پورے سسٹم کو دیکھ کر یقین ہو جاتا ہے اس کا انتظام کرنے والا خدا ہے اور امام زمان علیہ السلام کی سرپرستی۔ اور زائرین کے حوصلہ کے لیے یہ ہے کہ خود چھٹے امام کتنی دعائیں جو ہے دیتے ہیں اپنے جد کے جو ہے زائرین کے لیے، اور یقیناً کوفہ جو ہے پہلے امام کا دارالخلافہ تھا اور خود ہمارے آخری امام کے بھی جو ہے یہی دارالخلافہ ہوگا۔ اس وقت جو ہے یاد کریے جب امام ظہور فرمائیں گے تو آپ کا نعرہ ہوگا یا لاثارات الحسین، اے ہمارے جد کے خون کے بدلہ لینے والوں کہاں ہوں، تو دنیا کے گوشے گوشے سے عزادار جو ہے جمع ہوں گے اور امام کی خدمت میں مسجد کوفہ مسجد سہلہ میں امام کے قیادت میں وہ آخری جو ہے جسے جو ہے بڑی جنگ کہتے ہیں، امام کے قیادت میں وہ جنگ ہوگی۔ ہم دعا گو ہیں کہ تمام زائرین تمام عزادار کا شمار امام کے آوان و انصار میں ہو اور تمام زائرین کی خدا جو ہے زیارت کو قبول فرمائے، سب کو سلامتی اور صحت کے ساتھ اپنے اپنے وطن پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اس پورے سفر کا آغاز جو ہے قربتاً اللہ، جب ہم مشی واکنگ شروع کریں تو چاہے تمام انبیاء کی طرف سے، اپنے ائمہ کی طرف سے، اپنے مرنے والوں کی طرف سے، یا جو ہمارے زندہ ہیں ان سب کی طرف سے ہم نیت کر سکتے ہیں کہ ہم سب کی طرف سے جو ہے مشی کر رہے ہیں، واکنگ کر رہے ہیں قربتاً اللہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ علماء کا پیغام زندگی کے ہر آئینے کی طرح ہمارے لیے مشعل راہ ہوتا ہے۔ جب علماء ہمیں پیغام دیتے ہیں تو ہمارے لیے سعادت ہوتی ہے کہ ہم اس پر عمل پیرا ہوں، اور دنیا کی ہر ایک نظام میں شاید اس کے رہبران کے لیے یہ شاید ملتا ہے کہ وہ کس طرح سے لوگ اپنے رہبران کو جانتے ہیں، لیکن یقین جانیے کہ یہ ایک ایسی قوم ہے کہ جب رہبروں کی نام آتے ہیں تو ہمارے پاس وہ آئیڈیلز ہیں جن کو ہم معصومین کہتے ہیں، اور ان کی نقش قدم پر چل کے جو علماء حق ہیں ان تمام چیزوں کو جو آج پوری دنیا میں نشر و اشاعت کے حوالے سے تمام پیغام نشر کیے جاتے ہیں، یہ پیغام ضروری ہوگا۔ آج ہمارے ساتھ بہت سارے برادران ہیں، ہمارے بہنیں بھی موجود ہیں اور چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، سب کے دلوں کی دھڑکن، اور شاید میں یہ ترجمانی کروں اس بات کی کہ کس طرح سے لوگوں کے زبان سے صرف ایک ہی صدا گونجتی ہے، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ آئیے مل جل کر اربعین حسینی میں ایک ایک قدم بڑھاتے ہیں اور اس پیاس کو یاد کرتے ہیں، کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ ہم اس پیاس کو کبھی درک نہیں کر سکتے۔ بس مجھے ایک واقعہ ملتا ہے کہ کس طریقے سے امام حسین کی پیاس تھی۔ امام حسین نے اس وقت اپنی پیاس کو شاید دنیا تک پیغام کی شکل میں پہنچایا کہ جب اپنے 18 برس کے کڑیل جوان سے کہتے ہیں کہ بیٹا تم پیاسے ضرور ہو، تم اپنی زبان میری دہن میں دے دو۔ جب وہ پیاسے دہن میں امام حسین کی زبان دی تو امام حسین کے زبان میں وہ 18 برس کا بیٹا یہ کہتے ہوئے زبان کہہ لیتا، بابا آپ کا دہن تو مجھ سے زیادہ خشک ہے، ہم امام کی پیاس کو درک نہیں کر سکتے، بلکہ ہر ایک گام ہر ایک قدم پر اپنے انہی اشکوں کا نذرانہ شہزادی سکینہ کو پیش کریں اور ان تمام کربلا کے شہداء کو پیش کریں جن کو 3 شب و روز کا بھوکا پیاسا شہید کر دیا گیا۔ آئیے ہم دعا کرتے ہیں اپنے وقت کے امام اسرا جل اللہ تعالی فرج و شریف کی خدمت میں کہ ہمیں سچا ناصر امام بنا دے، ہمیں سچا عاشق حسین بنا دے، اور ہمیں معصومین کی ان تمام تعلیمات کو ترویج کرنے کا اور ان کی تعلیمات کو آگے بڑھانے کا ایک اچھا ہنرمند، ایک لائق انسان بنا دے۔ وآخر الدعوانا اور الحمدللہ رب العالمین۔ فقط والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔